बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान की गिरफ्तारी का एक और ख्वाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्ला ने उड़ा के रख दिया और इमरान खान की अदालत में अचानक हंगामी और दबंग एंट्री हुई। समाअत का मुकम्मल अहवाल तो आपके सामने रखना है, जबकि दूसरी जानिब मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज के खिलाफ भी जो केस है, उस केस पर अब फैसला महफूज हो चुका है। लेकिन इस महफूज फैसले के बावजूद मिठाइयां क्यों बांटी जा रही हैं? क्यों इतना एतमाद है कि NRO 2 हर सूरत पाया तकमील तक पहुंचेगा, जबकि दूसरी जानिब इसहाक डार भी अब घबराना शुरू हो चुके हैं और बारूदी सुरंगों से जाकर टकरा चुके हैं और बड़ा एतराफ़ी बयान, ये जो जादूगर और मैजिशियन बुलाया था, अब वो मैजिशियन और जादूगर भी कुछ नहीं कर पा रहा और अब एतराफ़ी बयानात की जानिब ये मामला चल पड़ा है। सारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स एक एक करके आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बर्रियत की दरखास्तों पर फैसला महफूज कर लिया है। एज ऑफ आई एम रिकॉर्डिंग दिस वीडियो ये फैसला महफूज है, ये सुनाया नहीं गया। अदालत में समाअत के दौरान शहबाज शरीफ के वकील ने बताया कि तफ्तीशी अफसर ने गवाहों के बयानात तोड़ मरोड़ कर पेश किए। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि 161 के बयानात में किसी गवाह ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का जिक्र नहीं किया। तहरीरी दलाइल अदालत में जमा करा दिए हैं। बाद अज़ां अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बर्रियत की दरखास्तों पर फैसला तो महफूज किया, लेकिन नून लीग के कारकुनान अदालत के बाहर ना सिर्फ मिठाइयों के डब्बे लेकर पहुंचे हुए थे, बल्कि ये मिठाइयों के डब्बे खुल भी गए। और ये एक सवाल है कि इन लोगों को कैसे पता चला कि आज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बरी हो जाएंगे। बरियत का फैसला तो महफूज है, एज ऑफ आई एम रिकॉर्डिंग। हो सकता है जब आप ये देख रहे हो ये फैसला सुना दिया जाए या फिर ये फैसला ज्यादा देर महफूज रहे, लेकिन लीगी कारकुनों ने मिठाई का डिब्बा भी खोल लिया और फूलों की पत्तियां भी ले आए। अब ये किस जानिब इशारा है और इस सारे मामले में अब आगे चलकर अवाम को ये क्या मैसेज जा रहा है, ये हम सब समझ रहे हैं। अब एक जानिब ये सब है तो वहीं दूसरी जानिब इमरान खान का मोमेंटम भी कम होता नजर नहीं आ रहा। लॉन्ग मार्च से पहले FIA का इतना बड़ा केस बनाया कि इमरान खान को पाकिस्तान के किसी भी कोने से FIA के जरिए गिरफ्तार कर लिया जाए। फॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान के साथियों को उठा लिया गया और फिर इमरान खान, जारी बात है, इधर ऐलान करें उधर से हम गिरफ्तार कर लें। एक जानिब मैं आपको यह भी बता दूं कि PTI ने लॉन्ग मार्च के हवाले से तैयारियों का बाकायदा आगाज कर दिया हुआ है और लाहौर में नौजवानों पर मुश्तमिल इंसाफ फोर्स कायम कर दी गई है और इसकी लॉन्चिंग तकरीब भी हुई। और ये अब बाकायदा तौर पर इमरान खान हर इलाके में जाकर हल्फ क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये अब कश्तियां जलाने का वक्त आ चुका है। ये इसीलिए तो सारे डरे हुए हैं, इसीलिए तो खाइफ है, इसीलिए तो और अंदर खाते अभी कुछ खबरें आ रही हैं कि आले शरीफ को भी ये रिपोर्ट्स दी गई हैं कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च कामयाब होगा और इसी वजह से ये सारे का सारा मामला हो रहा है और सब कुछ जल्दी किया जा रहा है। अब इस सारे मामले के अंदर मैं आपको ये भी बता दूं कि इमरान खान साहब ने अब अपना मोमेंटम जो है वो कम करने का बिल्कुल उनका इरादा नहीं है। इस्लामाबाद में एक तकरीब, फिर लाहौर, एक दिन में 3 शहर जहां जहां वो जा सकते हैं और इस उम्र में भी वो मुकम्मल तौर पर। और अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मामलात हुए हैं उन पर भी बात करते हैं। पहले इसहाक डार साहब की जरा स्टेटमेंट को एनालाइज कर लें। जादूगर इसहाक डार आया, उसने अभी सब कुछ ठीक ही करना था कि उन्होंने कह दिया कि पिछले 4 साल के पैदा करदा मसाइल 6 माह में हल नहीं होंगे, यानी कि अब जो इनका टेन्योर है उसमें अवाम कुछ ज्यादा अच्छे की उम्मीद ना रखे। एक इंटरव्यू में इसहाक डार ने कहा कि PTI को एहतजाज के लिए रेड जोन में इजाजत नहीं होगी आने की। मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, इमरान खान को सियासत की पड़ी है। इमरान खान हुकूमत से जाते जाते बारूदी सुरंगें बिछाकर गए। पिछले 4 साल के पैदा करदा मसाइल 6 माह में हल नहीं होंगे। इसहाक डार का कहना था कि वो IMF और वर्ल्ड बैंक के साथ सालाना मीटिंग के लिए जा रहे हैं। IMF प्रोग्राम मुकम्मल करने के बाद उसे खैरबाद कहेंगे। वजीर खजाना ने फैसला किया है कि पाकिस्तान पेरिस क्लब नहीं जाएगा। अब ये कुछ चीज़ें हैं, लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो यही है कि हमारे लिए बारूदी सुरंगें हैं। अब हम जी 6 महीने में मसले हल नहीं कर सकते और इसहाक डार के आने के बाद जो हनीमून पीरियड था वो भी ख़त्म हो चुका है। अब चीज़ें जो हैं अब वो ज़रा रियलिस्टिक ग्राउंड पे आना पड़ेगा। ये नहीं कि
جادو کی چھڑی چلائی اور آتے ساتھ تمام تر معاملات کر دیے۔ اب یہاں پر کچھ اور چیزیں بھی ہیں۔ عمران خان صاحب کے اوپر ممنوعہ فنڈنگ کیس جو ہے اس کی تلوار لٹکتی رہی، اور اس کیس کی میں مکمل جو تفصیل ہے، سماعت کا احوال ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کیا، جس کے بعد عمران خان صاحب نے عدالت سے رجوع کیا۔ عمران خان نے حفاظتی ضمانت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ ایف آئی اے نے فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر رکھا ہے، عدالت حفاظتی ضمانت منظور کرے تاکہ متعلقہ عدالت میں پیش ہو سکیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے عمران خان کی درخواست پر سماعت کی، جس کے دوران پی ٹی آئی چیئرمین کے وکیل نے کہا کہ عمران خان کی گرفتاری کا خدشہ ہے۔ جسٹس اطہر بن اللہ نے سوال کیا کہ آپ کے خیال میں ممنوعہ فنڈنگ کیس کون سی عدالت لے جانا چاہیے، اور اس پر وکیل نے کہا کہ کیس اسپیشل جج سینٹرل کی عدالت میں جانا چاہیے۔ عدالت نے پوچھا کہ عمران خان کہاں ہیں، پیش کیوں نہیں ہوئے؟ وکیل نے کہا کہ عدالت حکم کرے تو عمران خان فوری عدالت پیش ہو جائیں گے۔ بنی گالہ میں پولیس نے ان کے گھر کا محاصرہ کیا ہوا ہے، غیر معمولی صورتحال کے باعث درخواست گزار پیش نہیں ہوئے۔ جسٹس اطہر بن اللہ نے کہا کہ درخواست گزار 3 بجے تک اس عدالت میں پیش ہو جائیں۔ اس پر ان کے وکیل نے موقف اپنایا کہ 3 بجے دیر ہو جائے گی، ابھی آدھے گھنٹے میں آ جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ عدالت میں پیش ہونے تک عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے، جبکہ عدالت نے انتظامیہ کو عمران خان کو ہراساں کرنے سے بھی روک دیا۔ بعد ازاں عدالت کے طلب کرنے پر عمران خان صاحب پیش ہوئے۔ دوران سماعت ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو کہا کہ حفاظتی ضمانت اس صورت میں سنی جا سکتی ہے جب معاملہ دوسرے صوبے کا ہو۔ جسٹس اطہر بن اللہ نے اس کیس میں خصوصی عدالت کو ضمانت کی درخواست سننی چاہیے، اگر کوئی ایشو ہے تو ہم اس وقت تک حفاظتی ضمانت منظور کر لیتے ہیں۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ہم حفاظتی ضمانت منظور کر رہے ہیں، ہم اس کیس کو زیر سماعت رکھتے ہیں اور حفاظتی ضمانت دیتے ہیں۔ اگر یہ معاملہ حل نہیں ہوتا تو ہم آپ کی درخواست کو دوبارہ سنیں گے۔ اور عمران خان صاحب کی منگل تک حفاظتی ضمانت منظور کی ہے، انہیں 5,000 روپے کے مچلکے داخل کرنے کا عدالت نے حکم بھی دے دیا، اور اس کے عوض اب امپورٹڈ سرکار اگلے کچھ دن تک عمران خان صاحب کی جو گرفتاری کا خواب دیکھ رہی تھی وہ خواب چکنا چور ہوا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کے معاملے کے اندر بھی یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں۔ عمران خان صاحب نے بھی اس سارے معاملے میں کچھ چیزیں سامنے رکھی ہیں، ان پر بھی ہم بات کریں گے، لیکن عمران خان صاحب نے یہ بات بڑی واضح کی کہ ہماری اور ساری پارٹیوں کی عدالتوں کا یہ فیصلہ ہے کہ فنڈنگ کی ایک ساتھ تحقیقات کی جائیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر ان کی فنڈنگ سامنے نہیں لا رہا، اور ان کے گھر کا آدمی ہے اس لیے فنڈنگ سامنے نہیں لا رہا، اور پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جس نے فنڈ ریزنگ کے ذریعے باہر سے فنڈنگ لی، یعنی اوورسیز پاکستانی کسی نے $100 دیا، کسی نے $50 دیا، کسی نے اپنی اوقات کے مطابق $500 دیا، کسی نے $10 دیا، اور باقی جماعتیں تو یہ سب بھی نہیں کرتی۔ تو یہ ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نہیں دی گئی، اور اس سارے معاملے کے اندر صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو ٹارگٹ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو پیچھے کی طرف دھکیلنے کی کوششیں ہیں، اور یہ عمران خان صاحب نے بات کی۔ اور اب اس سارے معاملے کے اندر امپورٹڈ سرکار کی اس وقت پسینے جو ہیں وہ چھوٹنا شروع ہو چکے ہیں، معیشت اب ان سے اس طرح نہیں سنبھلنی جو ایک اسحاق ڈار نے آتے ساتھ ایک آپ کو امیج دکھا دی کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور اب چیزیں جو ہیں ریئلسٹک اور ویلکم بیک ٹو دا ریئل ورلڈ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نے